बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कहानी की दुनिया को सुनने वाले हमारे प्यारे दोस्तों को कहानी की दुनिया में खुशामदीद। तमाम वीडियो अपडेट्स के लिए अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकॉन को भी ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि लेटेस्ट अपलोड्स होने वाली हमारी वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलते रहें। तो आइए सुनते हैं आज की वीडियो में एक खौफनाक कहानी जिसका मौजू है 3 दिन की बच्ची। मेरे एक जानने वाले हैं, नूरानी इल्म के ज़रिए लोगों का इलाज करते हैं, हिकमत भी जानते हैं। मैं भी अक्सर उनके पास जाता हूँ। उनके दवा में और दुआ में बड़ी तासीर है। लोग दूर दूर से उनके पास आते हैं और पुरानी से पुरानी बीमारी का इलाज कराते हैं। अगर आपको हमारी वीडियोस अच्छी लगती हैं तो इन्हें लाइक करते हुए हमारी हौसला अफजाई ज़रूर किया कीजिए और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। एक दिन बातों बातों में हकीम साहब ने एक वाक़या बताया कि डॉक्टर नाउम्मीद हो चुके मरीज़ा को कैसे ठीक किया। बाकी हकीम की ज़ुबानी सुनिए। हम हर तरह के मरीज़ का इलाज करते हैं। अल्लाह के फजल से जिस मरीज़ पर डॉक्टर या हकीमी दवा असर नहीं होती है, हम उन मरीज़ों का भी इलाज करते हैं। उसमें रूहानी मामलात से भी मदद लेते हैं और लातादाद मरीज़ों को अल्लाह ने शिफा दी है। मेरे एक दोस्त हैं जो कि अपनी वालदा की दवा लेने हमारे पास आते हैं और अक्सर हमारे रूहानी इल्म के बारे में पूछते हैं कि कैसे आप ये करते हैं, क्या ज़रिया है और उसकी क्या हद है, कहाँ तक इस इल्म की रसाई है, क्या क्या काम इस इल्म से लिया जा सकता है। तो हमने कहा कि इस इल्म की तो कोई हद ही नहीं है। जितना आगे बढ़ते जाओ ऐसा लगता है कि अभी बहुत कम हुआ है, बहुत कम इल्म आया है। रसाई की जहाँ तक बात है तो उसकी रसाई दुनिया की हर कोने तक है। मेरे पास जो मरीज़ रूहानी मसाइल वाले आते हैं उनका इलाज वो साहब करते हैं जिनका नाम आमिर है और बड़ी दिलचस्पी से देखा करते हैं। खैर ये तो एक समंदर है, बड़ा तवील इल्म है। मैं इन्हें समझा नहीं सकता था क्योंकि उनको सीखा और महसूस किया जा सकता है, आम आदमी को दिखाया नहीं जा सकता। एक दिन मैं अपनी मतब में था कि उन्हीं आमिर साहब का फ़ोन आ गया। बड़े परेशान थे, बड़ी मुश्किल से बात कर रहे थे। सलाम दुआ के बाद बोले, हकीम साहब मेरे घर एक बच्ची की विलादत हुई है, कुछ नहीं खा पी रही है, इंतहाई निगहदाश्त में है। जो दूध दिया जाता है बाहर निकाल देती है उल्टी के ज़रिए। उसे सांस लेने में बेइंतहा तकलीफ़ का सामना है। डॉक्टर अल्ट्रासाउंड और दूसरे टेस्ट कर रहे हैं। आप देखें कोई रूहानी मसला तो नहीं है। शादी के 2 साल बाद अल्लाह ने औलाद की नेमत से नवाजा है। आप इसको अच्छी तरह चेक करें। मैंने उन्हें दिलासा दिया, अल्लाह पर भरोसा रखो, अच्छी उम्मीद रखो, अल्लाह अपना फजलो करम फरमाएंगे। चेक करता हूँ, तुम भी दुआ करो, जो नज़र आएगा मसले का हल निकालने की कोशिश करता हूँ। परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। मैंने अपने तरीके से चेक किया। मैंने फ़ोन बंद करके बच्ची को अपने तरीके से चेक किया तो पता चला कि उसकी चारों तरफ आसीबी मखलूक़ात का बसेरा है और यही उसे बीमार कर रहे हैं। कोई 1 घंटे के बाद आमिर का फ़ोन फिर आ गया। हकीम साहब डॉक्टरों ने टेस्ट किया था, उसकी रिपोर्ट आ गई है। वो कह रहे हैं कि बच्ची के दिल के वॉल अपनी जगह पर नहीं हैं, हटे हुए हैं। हम उसका ऑपरेशन भी नहीं कर सकते। बच्ची बहुत छोटी है, दुआ करें अब तो कोई मौजज़ा ही उसे बचा सकता है। ये कहकर आमिर रोने लगा। मैंने उसे दिलासा दिया कि अल्लाह पर भरोसा रखो, वो सबसे बड़ा कारसाज है, कोई हल ज़रूर निकल आएगा। मैं देख रहा हूँ, दुआ भी करना, सब अच्छा हो जाएगा। तुम भी अल्लाह से लौ लगाओ, दुआ करो, वो ज़रूर सुनेगा। मैंने आमिर को फ़ोन पर दिलासे देकर फ़ोन बंद कर दिया और पढ़ाई करने लगा। मैंने बच्ची के लिए बड़ी दुआएं की। उस पर जो मनफी असरात आ रहे थे उसे हटा दिया। दूसरे दिन भी आमिर का फ़ोन आया। वो बड़ा परेशान था। मैंने उसे रात की पढ़ाई और मनफी असरात का बताया।
اسے کسی حد تک سکون ملا اور دعائیں کرنے کا کہنے لگا۔ میں نے اسے مزید دلاسا دیا اور فون بند کر دیا۔ تیسرے دن دوپہر 3 بجے عامر کا فون آیا اور بچی کے بارے میں بتانے لگا کہ اس کی حالت میں کوئی بہتری نہیں آئی ہے، کچھ کھا پی نہیں رہی ہے، نلکی کے ذریعے جو خوراک پیٹ میں جاتی ہے الٹی ہو جاتی ہے۔ میں نے رات کو جو پڑھائی کی تھی اس کے بارے میں بتایا۔ رات پڑھائی کے دوران مجھ پر جنات کا اٹیک ہوا تھا۔ بہت سارے خوفناک قسم کے جنات پہنچ گئے تھے جو مجھے پڑھائی سے منع کر رہے تھے۔ میں نے روحانی موکلات کے ذریعے ان کا مقابلہ کیا اور مار بھگایا۔ اس کے بعد دوسری پارٹی آ گئی، اس سے بھی میری جنگ ہوئی۔ رات بھر میں انہی شیاطین سے لڑتا رہا، سو بھی نہیں سکا۔ میں نے اپنی پوری تفصیل بتائی۔ پھر وہی عامر کا رونا اور بچی کے بارے میں دعا کرنے کا کہنا۔ کل ملا کر وہ باپ ہونے کے ناطے بے حد پریشان تھا، اور ہونا بھی چاہیے۔ 2 سال کے بعد اس کی بچی کی پیدائش ہوئی تھی، مگر اسے ایسا مسئلہ درپیش تھا کہ ڈاکٹر حیران تھے کہ ہم اس بچی کا آپریشن کیسے کریں۔ بغیر آپریشن کے وال اپنی جگہ نہیں لگ سکتے تھے، اور ڈاکٹر بچی کی عمر کو لے کر پریشان تھے۔ میں نے عامر سے کچھ دیر بات کی اور فون بند کر دیا۔ میں عامر کی بچی کی پریشانی میں بیٹھا ہوا تھا، سوچ رہا تھا کہ اچانک مکتب میں بیٹھے ایک صاحب پر میری نظر پڑی، اور مجھے ایسا لگا کہ ڈوبتے ہوئے کو تنکے کا سہارا مل گیا ہو۔ یہ شفیق صاحب تھے، اور اللہ تعالیٰ نے ان کے ہاتھ میں بڑی شفا رکھی تھی۔ یہ روحانی علم میں بہت آگے تھے، بڑے سے بڑا مسئلہ چٹکی بجاتے حل کر دیا کرتے تھے۔ یہ اکثر ہمارے مکتب آتے رہتے ہیں۔ میں ذاتی طور پر کئی کام ان سے کروا چکا ہوں، اور اس میدان میں دوسروں سے بہتر پایا ہے میں نے انہیں۔ میں نے فوراً ان کو اندر بلایا اور عامر کی بچی والا کیس ان سے ڈسکس کرنے لگا۔ ان کو پوری ہسٹری بتائی۔ انہوں نے اپنے طریقے سے چیک کیا اور بولے اس کے اوپر ماں کی طرف سے اثرات ہیں، اس وجہ سے مسئلے ہو رہے ہیں۔ پہلے ماں پر سے اثرات ختم کرنا پڑے گا، اور پھر بچی سے اثر ختم کرنا پڑے گا۔ ہم نے کہا جو سمجھ آ رہا ہے جلد از جلد کرو، بچی کی حالت بہت خراب ہے۔ شفیق صاحب نے وہیں بیٹھے بیٹھے پڑھائی شروع کی اور ماں بیٹی دونوں کے مسئلے پر کام کرنا شروع کر دیا۔ بچی ہسپتال میں موجود تھی اور یہ میرے مکتب میں بیٹھے کارروائی کر رہے تھے۔ کچھ دیر بعد شفیق صاحب بولے، لو حکیم صاحب، دونوں کے مسئلے حل ہو گئے ہیں۔ اللہ کے فضل سے بچی کو کسی آپریشن کی ضرورت نہیں ہے، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ مجھے یقین نہیں آ رہا تھا، مگر یہ جانتا تھا کہ ان کے ہاتھ میں شفا ہے اور یہ کام کر سکتے ہیں۔ ان کے مکتب سے جانے کے بعد میں عامر کو فون کا انتظار کرنے لگا کہ بچی ٹھیک ہو گئی تو عامر فون ضرور کرے گا۔ دوسرے دن رات 8 بجے عامر کا فون آیا۔ اب خوشی سے اس سے بولا نہیں جا رہا تھا، اس کے لہجے سے لگ رہا تھا کہ وہ بہت خوش ہے، بار بار شکریہ ادا کر رہا تھا۔ حکیم صاحب، کل آپ سے بات کرنے کے بعد جب ڈاکٹر وزٹ پر آئے تو بچی کو دیکھ کر حیران رہ گئے۔ اس کی کنڈیشن پہلے جیسی نہیں تھی، اسے سانس لینے میں کوئی دشواری کا سامنا نہیں ہو رہا تھا، اس کی ہارٹ بیٹ بھی صحیح تھی۔ انہوں نے فوراً دوبارہ الٹرا ساؤنڈ اور دوسرے ٹیسٹ کیے۔ آج شام کو ٹیسٹ کی رپورٹ آ گئی ہے، اس کے دل کے وال اپنی جگہ پر آ گئے ہیں، یہ فیڈ بھی کر رہی ہے، الٹی رک گئی ہے، اور اب یہ روم میں اپنی ماں کے پاس ہے اور مکمل طور پر نارمل ہے۔ حکیم صاحب، آپ نے میرا ناممکن مسئلہ حل کر دیا۔ وہ خوش بھی ہو رہا تھا اور روئے بھی جا رہا تھا۔ میں نے اسے مبارکباد دی اور آرام کرنے کا کہا اور اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا۔ تو آپ کو ہماری یہ کہانی کیسی لگی؟ کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے ضرور دیں، اور آپ پر یا آپ کے کسی بھی عزیز پر کوئی حقیقت پہ مبنی انٹرسٹنگ واقعہ گزرا ہو تو ڈسکرپشن میں دیے گئے ای میل پہ رابطہ کر کے اپنا واقعہ ہم سے ضرور شیئر کریں، تاکہ میں آپ لوگوں کے لیے ایسے ہی انٹرسٹنگ ویڈیوز لا سکوں۔ کیا پتہ اگلی کہانی آپ کی ہو۔ پھر ملاقات ہوتی ہے ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا اور اپنے عزیزوں کا بہت سارا خیال رکھیں۔
فی امان اللہ. اللہ حافظ.